अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहम्दु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, तनवीर सादिक अपने चैनल इन्फो टैली से आपसे मुखातब हूँ। आज मैं सोच रहा हूँ कि हमारे दफ्तरों का जो कल्चर है वो बड़ी तेजी से बदल गया है। वो भले लोग जिन्हें लोग कहते थे बड़े ईमानदार हैं, वो अब कहीं नहीं मिलते। जो ईमानदार है उन्होंने काम कोई नहीं करना होता, और जो बेईमान है वो काम ऐसे करते हैं, लेकिन उन कामों के लिए पहियों की जरूरत होती है। मुझे बड़ी दफा इत्तेफाक हुआ, लेकिन मुझे बड़ी मायूसी होती है कि ईमानदारी और कामचोरी तो बिल्कुल सगी बहनों की तरह चल रही है। पता नहीं क्या वजह है। इत्तेफाक से मुझे एक काम था, छोटा सा काम, एक सर्टिफिकेट बनवाना था। मैंने सोचा चलूं उस दफ्तर से पता करूं। बाहर लोग फिर रहे थे कि जी 1000 रुपया दे दें, 2000 दे दें, 4000 दे दें। वो उस सर्टिफिकेट के शायद 3-4 हजार लोग बाहर मांग रहे थे। मैंने सोचा एक अनपढ़ और पढ़े लिखे आदमी में ये फर्क होना चाहिए कि अनपढ़ आदमी तो पैसे दे, मुझे तो खुद लिखना आता है, पढ़ना आता है, मैं क्यों पैसे दूं। मैं हिम्मत करके सीधा दफ्तर में घुस गया। ब्रांच पे जाने लगा तो पीएन ने कहा जी कि हमारे अफसर ने मना किया कि ब्रांच के किसी क्लर्क को आप नहीं मिल सकते दफ्तर के दौरान। मैंने कहा भला क्यों, काम हो? कहता काम हो तो आप डायरेक्ट उनसे बात करें, वो आपको करा के देंगे। ब्रांच में जो है ना वो खिलाफ है इसके कि ब्रांच का माहौल ख़राब हो जाता है। मैंने कहा बहुत अच्छा। मैं साथ ही अफसर का कमरा था, मैंने अंदर घुसा, इजाज़त चाहिए। कहने लगे हाँ हाँ तशरीफ़ लाएं जनाब, बैठा ही इसीलिए हूँ आपकी खिदमत के लिए। फरमाएं कैसे आए? मैंने कहा जी बस एक छोटा सा काम था, फलां सर्टिफिकेट बनाना है। तो मैंने कहा, करने के बात ही कोई नहीं भाई, मैं बैठा इसीलिए हूँ आपकी खिदमत के लिए, यही काम है मेरा। तो मैंने कहा मैं ब्रांच में जा रहा। कहने कि नहीं, ब्रांच में देखें क्लर्क आपसे को पैसे मांग ले, को बात करे, तो वो मेरे लिए भी बाइसे शर्म है कि वो क्यों मांगे। मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक है। तो मैंने अपने दफ्तर का माहौल साफ सुथरा रखने के लिए लोगों को मना किया हुआ कि वहाँ ना जाए। पीएन के पास जो आता है वो डायरेक्ट मेरे पास भेजते हैं, मैं खुद जो बात करनी हो करता हूँ। मैं कहा जी बहुत अच्छी बात है, आप हुक्म करें। मैंने कहा जी फलां सर्टिफिकेट चाहिए। कहने लगे जी फलां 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 डॉक्यूमेंट्स हैं। मैंने कहा जी वो मुझे दे, ये फार्म मुझे भर दे। मैंने फार्म 2 मिनट लगाए भर के दक्षित करके, तो उसने खुद पिन किया सारा कुछ, बेल दी, क्लर्क को बुलाओ फलां को। वो क्लर्क भागा आया जी, कहते हैं बेटा ये हमारे दोस्त आए हैं, बड़े मेहरबान हैं, इनको सर्टिफिकेट चाहिए। कब चाहिए जी? मैं क्या आज ही दे दें तो आपकी मेहरबानी है, मेरा एक चक्कर, आज ही बना दो। आप 15 मिनट बैठे चाय पिए मेरे साथ। मैं कहा जी बहुत अच्छी, इतनी मेहरबानी, इतनी शफकत इस दौर में कहाँ मिलती है। मैं बड़ा खुश कि आज तो ये शख्स अपना बहुत कुछ मुझ पर निशावर कर रहा है, जो कि आमतौर पे मुमकिन नहीं होता। मैंने खैर गपशप लगानी शुरू की, दाएं बाएं की गप्पे लगाते रहे कि जी ये है, आजकल तो बड़ी हरामखोरी है, लोग ये करते हैं। मैं अपने बच्चों को कहता हूँ कि नहीं, कोई हराम नहीं खाना, जितनी मेहनत करते हो ना उसके मुताबिक बात किया करो, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। वो हरामखोरी आ जाती है, जो चीज़ आपने मेहनत से नहीं हासिल की वो कैसे आपके लिए जायज़ हो सकती है। मैं कही बिल्कुल आप सही कहते हैं। मैं उस मुबल्लिग की बातें सुन सुन के परेशान हो रहा था कि आज के दौर में ऐसा अफसर कहाँ से आ गया। खैर 15-20 मिनट गुजरे तो वो क्लर्क लेके आया कि सर ये सर्टिफिकेट। उन्होंने कहा रख दो, रजिस्टर साथ था जिस पे मैंने रिसीव करना था। उन्होंने उसके डॉक्यूमेंट ज़रा पढ़ लें जी। मैंने पढ़ा, ठीक था। मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब चाय पी लिया आपने? मैं क्या, असल में मैंने माहौल बहुत अच्छा रखा हुआ है। अब देखें हुकूमत जो तनख्वाह दे रही है ना बिल्कुल मामूली है। ये बच्चे इनके 10-10 आगे बच्चे हैं, घर के अफराद हैं, माँ है, बाप है, बच्चे हैं,
سارے 10 بندوں کا 12 بندوں کا خرچ یہ بیچارے کہاں سے چلائے؟ میں انہیں رشوت بھی نہیں لینے دیتا. میں انہیں کہتا ہوں نہیں، جو چیز آپ کی محنت سے ہٹ کے ہے وہ جائز ہی نہیں ہے. تو میری یہ بات مانتے ہیں. اب دیکھیں، میں نے اسے ایک 2 لفظ کہے ہیں کہ میرے دوست ہیں، ان کا کام ہے، آج ہی کر دو. وہ سارے کام چھوڑ کے اس نے کر دیا. میں کہا جی ہاں، بڑے آپ کا بڑا اس نے کہا مانا. تو یہ آپ لے لیں. میں کہا جی بہت اچھا ہے، یہ ریسیو بھی کر لیں. اور ایک چھوٹی سی آپ سے ریکویسٹ تھی، میں ان بچوں کا جو انہوں نے محنت کی ہے نا، اس کا کچھ تھوڑا سا اگر آپ ان کی ہیلپ کر دیں. بیچارے غریب لوگ ہیں. میں اپنے لیے نہیں مانگتا. آپ اگر 2,000 دیں گے، 3,000 دیں گے، جو دیں گے نا، میں یہ ساروں کو باری باری بانٹ دوں گا. کسی کو 200 دے دیے، کسی کو 400 دے دیے، کسی کو ساری برانچ کو. ہر بندہ خوش رہتا ہے، ہر بندے کو کچھ نہ کچھ مل جاتا ہے، اس کے گھر کا خرچ چلتا رہتا ہے. تو میں ان کے لیے ہاتھ پھیلانے والا کام ہے جی، میں صرف ان کے لیے کرتا ہوں. میں اپنے لیے تو مجھے پرواہ ہی نہیں. اللہ کا دیا بڑا کچھ ہے میرے پاس، بڑا. میں نے کہا اچھا بڑا کچھ ہے، چلے بڑی اچھی بات ہے. لیکن اب یہ 2-3 ہزار کہنے کہ جی یہ وہ اپنی محنت کے ہیں ان کے. یہ دیکھیں اس نے کام چھوڑ کے سارا کچھ آپ کے لیے کیا. یہ وقت اس نے صرف کیا نا، آپ پہ خرچ کیا. روٹین میں آپ دے جاتے، 3-4 دن بعد دیتے، وہ بھی آپ کو خراب کر کے کہتے اس میں یہ نقص ہے. اس نے بڑی جان فشانی سے کام کیا. ایک غلطی چیک کر کے پورا صحیح لایا آپ کے پاس. میں نے بھی چیک کر لیا. رجسٹر پہ آپ دستخط کریں اور ریسیو کریں اور اللہ کا نام لے کے دے دیں. جو آپ حسب توفیق 3 دے دیں، 2.5 دے دیں. میں نے دیکھا وہ 2.5-3 سے نیچے نہیں آ رہا تھا. اب میں کیا کرتا؟ مجھے شرم آنی شروع ہو گئی. اسے مانگتے ہوئے نہیں آ رہی تھی، مجھے دیتے ہوئے کافی محسوس ہو رہی تھی. لیکن میں نے جیب میں ہاتھ ڈالا، 1,000 کے 2 نوٹ نکالے. میں نے کہا جی اس پہ گزارا کر لیں، میرے پاس فی الحال اتنا ہی ہے. کہتے ہیں جی جی چلیں جی، آپ دوست ہیں، بھائی ہیں، آپ سے کیا آپ سے بحث کرنی. اور پکڑ کے انہوں نے اپنے دراز میں پھینک لیے. کہتے ہیں یہ بانٹ دوں گا میں ساروں کو. پھر انہوں نے بیل دی، پی این آیا. اسے کہتے ہیں ایسا ہے، وہ فلاں کو بلاؤ. وہی کلرک تھوڑی دیر بعد واپس آ گیا. انہوں نے جیب میں سے پرس نکالا، 100 کے 2 نوٹ نکالے. اسے کہتے ہیں بچے یہ ہمارے دوست ہیں، بس اسی پہ گزارا کرو، ٹھیک ہے؟ اس نے کہا جی ٹھیک ہے، خدا حافظ. ٹھیک ہے. وہ بچہ واپس چلا گیا. 2,000 ان کے دراز میں تھے، یقیناً تھوڑی دیر میں پرس میں چلے جائیں گے. تو میری شرم کر کے یا میرا سامنے دیکھ کے انہوں نے نہیں ڈالے تھے، ورنہ وہ 200 میں 1,800 اس کے ہے. تو یہ اس روشنی کے مینار سے جب میں اٹھ کے آیا، میں نے دروازے کی طرف منہ کر کے ایک شاندار سلوٹ کیا کہ یا اللہ اب بھی نیک لوگ چاہے کسی انداز میں زندہ ہیں، چلیں گزارا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا. یہ ویسے تو ایمانداری پورے نظام میں اس طرح ہے کہ آپ کا الیکشن بھی آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کتنے ایماندار ہیں. تو کس کا آپ کیا کریں گے. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.